बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 11 अप्रैल है, जुम्मतुल मुबारक का दिन है। दिसंबर सन 2024 में रवात थाना रावलपिंडी से एक खातून अपने खावंद के साथ कहीं जाती है और उसके बाद उसका खावंद पुलिस को ये इतला देता है कि मेरी वाइफ जो है उसको किसी ने अगवा कर लिया है, और साथ साथ वो ये बताता है कि मेरी बीवी के पास मवेशी बेचने के पैसे भी थे और जेवरात भी थे, वो इन चीज़ों के साथ गायब हो गई है। मुझे लगता है कि उसको किसी ने अगवा कर लिया है। ये बड़ा ही अजीब व गरीब केस होता है। ज़ाहिर बात है पुलिस जो है इसकी तहकीक शुरू करती है, उस खातून को तलाश करना शुरू करती है, लेकिन इस दौरान जो उस खातून का भाई होता है वो पुलिस को कहता है कि जी मुझे इस बहनोई पर शक है, मेरी बहन अगवा नहीं हुई बल्कि इसने ही उसे कहीं इधर उधर किया है। खातून बच्चों वाली होती है, कोई ये नहीं होता कि वो बच्चों, उसके अपने बच्चे भी होते हैं, बड़े बड़े बच्चे हैं उसके, 16 साल की उसकी एक बेटी है। बहरहाल जी पुलिस इस केस को हल करना शुरू करती है, लेकिन कोई ख़ास कामयाबी पुलिस को नहीं मिलती। शक जो है वो पुलिस को भी हो जाता है कि इसका खामंद इसमें इन्वॉल्व है, लेकिन ज़ाहिरी बात है बग़ैर उसके ऊपर ना तो खातून रिकवर होती है ना कोई और मामला होता है, तो पुलिस इसके ऊपर जो है वो कार्रवाई नहीं कर सकती। बहरहाल जी अब ये केस बाकायदा तौर पे हल हो गया है और इसमें ये वाज़े हो गया है कि इस खातून को मार कर दफन किया गया था, साथ पत्थर बांधा गया था नाले में एक में, और फिर अल्लाह की करनी हुई, अल्लाह ताला का मुआजिज़ा हुआ, बारिश हुई, पानी चढ़ा, लाश उभरी बाहर आई और उसके बाद वो लाश मिली, उसकी शनाख्त हुई, तो ये वही खातून थी जिसको इसके खामद ने और एक और शख्स के साथ मिलकर यह सारा कुछ किया था। आपको इस वाक़े की तफसील आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि कितना खौफनाक ये वाक़या है, लोग किस तरह के काम करते हैं, किया क्यों था ये भी आपको बताऊँगा। ये खातून स्कूल टीचर थी, इसके साथ ये अफसोसनाक वाक़या कैसे पेश आया आज इसकी तफसील बताते हैं आपको। जैसे मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ, खातून जिसका नाम कुदसिया बतूल था, ये दिसंबर 2024 में जो पूरी इसरार हालत में लापता हो जाती है, और फिर उसके बाद जो है इसका, जैसे आपको बता चुका हूँ, अगवा का इसकी दरख्वास्त दी जाती है। इसके खामद के ऊपर जो है वो शुबा किया जाता है, जो इसके साला होता है, जो इस खातून का भाई होता है, और उसके बाद पुलिस जो है वो तहकीक करती है, कोई कामयाबी नहीं होती, लेकिन जो है वो इस खातून की लाश जो है वो मार्च के महीने में बारिश होती है, और उसके बाद पुलिस को जो है वो गोड़ा राजगान यहाँ के जो है नाले से एक लाश मिलती है। पुलिस उस लाश की शनाख्त के लिए जो है वो राब्ते करती है और इन लोगों से भी राब्ता करती है जो खातून के पीछे लवाहिकीन होते हैं। इस खातून की 16 साल की जो बेटी है वो बाकायदा तौर पे जाकर अपनी जो है माँ की शिनाख्त करती है। वो ये बताती है कि मेरी वालदा जो है उसकी जो है छोटी उंगली के साथ एक इजाफी उंगली थी, जैसे होती है बाज़ लोगों की 6 उंगलियां, तो वो उसकी वजह से और दीगर निशानियां और चीज़ों से जो है वो अपनी माँ की बाकायदा तौर पे शनाख्त कर लेती है, और उसके बाद जो है वो कहती है कि वाकई ये जो है मेरी माँ है। बहरहाल पुलिस इसका पोस्टमार्टम के बाद DNA करवाने का फ़ैसला करती है और कहती है कि जी हम चेक करेंगे। पुलिस इसका DNA करवाती है, पोस्टमार्टम करवाती है, और बाद में ये साबित हो जाता है कि ये खातून वाकई वही खातून है जो गायब हुई थी और जिसके खामद ने कहा था कि वो अगवा हो गई है। अब पुलिस जो है इसके केस को हल करने की कोशिश करती है, और पुलिस को अब ये कंफर्म हो जाता है कि इस खातून को कत्ल किया गया था, क्योंकि जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट आती है उसमें वाज़े तौर पे ये सामने आ जाता है कि इस खातून को जो है वो इसका गला भी दबाया गया था, और साथ साथ इसके गले में फंदा लगाकर इसके सर के ऊपर किसी चीज़ से चोट मारी गई थी, जिससे इसकी मौत वाक़या होती है। पुलिस को ये वाज़े तौर पे कत्ल हो जाता है, वाज़े हो जाता है कि ये कत्ल हुआ है। पुलिस अब इसके बाद जो है इसको ट्रेस करना शुरू करती है। ह्यूमन इंटेलिजेंस और जो पुलिस के पास बाकी ज़राए होते हैं, पुलिस जो है वो इन चीज़ों को इस्तेमाल करती है, और बिलाखिर पुलिस जो है इसके मुलज़िम तक पहुंच जाती है। मुलज़िम को जब गिरफ़्तार किया जाता है तो वो जो है बताता है कि आखिर उसने ये सारा कुछ क्यों किया था। मुलज़िम जो है इसका खामद ही होता है। मुलज़िम 2 वजूहात पे इसको जो है वो कत्ल करता है। वो कहता है कि जी एक तो वो दूसरी शादी करना चाहता था और ये खातून उसके रास्ते में रुकावट थी, और साथ साथ उसने ये मनसूबा बंदी जो है इसको ठिकाने लगाने की वो किसी और के साथ नहीं बल्कि एक पीर के साथ मिलकर की थी। ये इस खातून को जो है बताया ये जाता है कि जी ये खातून
کلیام کے دربار پہ جو ہے حاضری کے لیے گئی تھی. اس وقت اس نے یہ بتایا تھا. اور پھر اس کے بعد جو ہے اس شخص نے جب یہ گرفتار ہوا تو اس نے یہ بتایا کہ جی اس نے ہی اس خاتون کو مارا ہے. اب جو چیز سامنے آئی ہے، ترجمان راولپنڈی پولیس کے مطابق مقتولہ قدسیہ بطول پرائیویٹ اسکول ٹیچر تھیں. ملزمان نے خاتون کو تشدد اور پھندہ ڈال کر قتل کرنے کے بعد لاش دفنا دی تھی، اور اس قتل میں اس کا شوہر اور وہ پیر ملوث ہیں، اور ان دونوں کو گرفتار کر لیا گیا. میں نے تصویر بھی جو ہے وہ تھمبنیل پہ لگا دی ہے. مقتولہ اور اس کے شوہر امین کا جیلی عامر اسرار کے پاس آنا جانا تھا. جیلی عامر جو تھا وہ مقتولہ سے زیورات اور رقم بٹور چکا تھا. مقتولہ کا شوہر اہلیہ کے جیلی عالم کے ساتھ رویے پر بدظن تھا. مقتولہ نے جب جیلی عامل سے اپنے رقم اور زیورات کا تقاضا کیا تو دونوں ملزمان نے مل کر مقتولہ کو قتل کرنے کی منصوبہ بندی کی. ملزمان نے خاتون کو عملیات کے بہانے لے جا کر تشدد اور پھندہ ڈال کر مارا. یہ پولیس بتا رہی ہے، لیکن مجھے کیس تھوڑا سا اس میں مختلف لگتا ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آگے مجھے کیا لگتا ہے. ملزمان نے زمین کھود کر لاش کو دفنا دیا اور جرم کو چھپانے کے لیے دسمبر 2024 میں مقتولہ کے اغوا کا مقدمہ درج کروایا. روات پولیس نے پیشہ ورانہ تفتیش کرتے ہوئے دونوں ملزمان کو گرفتار کر لیا. خاتون کے قتل میں ملوث ملزمان کی گرفتاری پر سی پی او سید خالد ہمدانی نے ایس پی صدر، اے ایس پی اور تفتیشی ٹیم کو شاباش دی ہے، اور ان کو ٹھوس شواہد کے ساتھ چلان پیش کر کے جو ہے وہ ان کو عدالت میں پیش کیا جائے گا اور ان کو قرار واقعی سزا دلوائی جائے گی. اب جو ہے اللہ پاک کرم کرے، جیسے میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں کہ جی لاش کو چھپانے کے لیے رسی کو بھاری پتھر سے باندھ کر نالے میں پھینکا گیا، لیکن بارش ہونے پر لاش پانی کے ساتھ بہہ کر نالے کے موڑ پر پھنس کر ظاہر ہو گئی تھی. بہت ہی افسوسناک واقعہ. لیکن جو چیز میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ جی عامل سے بدظن، عامل سے رویہ اور اس کے اوپر شوہر بدظن تھا، یہ والی بات جو ہے وہ مجھے بھی ٹھیک نہیں لگ رہی، اور لگ یہی رہا ہے کہ واقعی جو اس کا بھائی لگا رہا ہے خاتون کا، جو اس کے بھائی نے پولیس کو بتایا تھا کہ یہ دوسری شادی کرنا چاہتا تھا، میری بہن اس کو دوسری شادی کرنے نہیں دے رہی تھی، اس نے اس کو راستے سے ہٹانے کے لیے جو ہے یہ سارا اس جعلی عامل کے ساتھ مل کر جو ہے وہ یہ سارا منصوبہ بنایا اور اس کو پایہ تکمیل تک پہنچایا. اور یہ سارا معاملہ جو ہے کیس پولیس نے بڑے اچھے طریقے سے یہ کیس سارٹ آؤٹ کر لیا ہے. حیران کن، افسوسناک ظاہر ہے، اور باقاعدہ منصوبہ بندی کے ساتھ اپنی بیوی کو، جس سے بچے تھے اس شخص نے جو ہے وہ اس طریقے سے. لیکن دیکھیں، میں وہ خبر آپ تک پہنچانے کا، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ جو ناحق کے قتل ہوتے ہیں وہ چھپتے نہیں ہیں، وہ ظاہر ضرور ہوتے ہیں، وہ کسی طریقے سے بھی ہو جاتے ہیں ہوتے ہیں. یہ خاتون کبھی بھی نہ ملتی، اس خاتون کی لاش کبھی نہ ملتی، اس کا خاوند اور یہ جعلی عامل جو ہے کبھی بھی نہ پکڑے جاتے اگر اللہ تعالیٰ بارش برسی. لاش انہوں نے دفنائی تھی باقاعدہ، اور پتھر بھی اس کے ساتھ تھے، لیکن اللہ نے یہ ظاہر کرنا تھا. بارش برسی، پانی اس نالے میں چڑھا اوپر. ظاہر ہے جب نالے میں پانی چڑھتا ہے تو جو ہلکی پھلکی مٹی اوپر پڑی ہوتی ہے وہ ادھر ادھر سے رکھتی ہے، وہ مٹی ادھر ادھر ہوئی اور وہ لاش باہر آئی، اور وہ پھر سامنے آئی، اور پھر اس کے بعد پولیس نے وہ لاش پکڑی، شناخت ہوئی، اور شناخت ہونے کے بعد یہ کیس اس طرح سارٹ آؤٹ ہوا. آپ اپنی دعاؤں میں سب کو یاد رکھیے گا. اللہ سب کو اپنی زمان میں رکھے، اللہ سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ پاکستان کا حامی و ناصر، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نیست و نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں. اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.